खबर आपको देंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान के दौरे के लिए रवाना हो गए हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं, सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से ये बताया जा रहा है फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान के दौरे के लिए रवाना हो गए हैं। इसी पर बात करेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद जावेद सोमरो से। जावेद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, सिक्योरिटी ज़राए का ये कहना है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान के सरकारी दौरे पर रवाना हो गए हैं और अपने इस दौरे के दौरान वो ईरान अमेरिका बातचीत, खत्ते में क़याम अमन और दीगर अहम उमूर पर बातचीत करेंगे। और ये भी बताया गया है सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से कि दौरों के दौरान फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर अहम आला ईरानी शख्सियात से मुलाकात भी करेंगे। ठीक है, अहम ईरानी शख्सियात से मुलाकात भी होगी। बहुत शुक्रिया जावेद अपडेट करने के लिए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान के सरकारी दौरे पर रवाना हो गए हैं। ये बताया जा रहा है कि खित्ते में क़याम अमन के हवाले से बातचीत की जाएगी। सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से ये बताया जा रहा है फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान के सरकारी दौरे पर रवाना हुए हैं। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर दौरा ईरान के दौरान ईरान अमेरिका बातचीत, खित्ते में क़याम अमन और दीगर अहम अमूर पर बातचीत करेंगे। दौरे के दौरान फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर अहम आला ईरानी शख्सियात से मुलाकात करेंगे। आपको एक बार फिर से अपडेट करेंगे। अहम खबर सामने आ रही है। सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से बताया जा रहा है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान के सरकारी दौरे पर रवाना हो गए हैं और इस दौरे के दौरान ईरान अमेरिका बातचीत, खित्ते में क़याम अमन और दीगर अहम अमूर पर बातचीत करेंगे। दौरे के दौरान फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर अहम आला ईरानी शख्सियात से मुलाकात भी करेंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान के सरकारी दौरे पर रवाना हो गए हैं। आपको एक बार फिर से अपडेट करेंगे। सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से ये बताया जा रहा है खित्ते में क़याम अमन और दीगर अहम अमूर पर बातचीत भी की जाएगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान के दौरे के दौरान ईरान अमेरिका बातचीत, खित्ते में क़याम अमन और दीगर अहम अमूर पर बातचीत करेंगे। दौरे के दौरान फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर आला ईरानी शख्सियात से मुलाकात भी करेंगे। आपको अपडेट कर रहे हैं फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर खित्ते में क़याम अमन और दीगर अमूर पर बातचीत करेंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान के सरकारी दौरे पर रवाना हो गए हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर खित्ते में क़याम अमन और दीगर अहम अमूर पर बातचीत करेंगे और अहम आला ईरानी शख्सियात से उनकी मुलाकातें भी शेड्यूल होंगी। आपको एक बार फिर से अपडेट कर रहे हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर खित्ते में क़याम अमन और दीगर अहम अमूर पर इस दौरे के दौरान गुफ्तगू करेंगे और इसके साथ साथ फील्ड मार्शल की अहम आला ईरानी शख्सियात से मुलाकात भी होगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान के सरकारी दौरे पर रवाना हो गए हैं। सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से ये बताया जा रहा है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर दौरा ईरान के दौरान ईरान अमेरिका बातचीत, खित्ते में क़याम अमन और दीगर अहम अमूर पर बातचीत करेंगे। दौरे के दौरान फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर अहम आला ईरानी शख्सियात से मुलाकात करेंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर अहम आला ईरानी शख्सियात से अपने दौरे के दौरान मुलाकात करेंगे। सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से ये बताया जा रहा है फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान के सरकारी दौरे पर रवाना हो गए हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान के सरकारी दौरे पर रवाना हो गए हैं। कर्नल रिटायर्ड आबिद लतीफ़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा कैसे देख रहे हैं, एक बार फिर से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान के दौरे के लिए रवाना हुए हैं। जी बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने के लिए। जी बहुत सिग्निफिकेंट है क्योंकि जिस तरह से आपने देखा पिछले 4-5 दिनों में जिस तरह से डेवलपमेंट हो रही थी, पहले जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं वो गए थे ईरान, फिर वो वापस आए और अभी उन्होंने टच डाउन ही किया था। विद इन आवर्स ही वाज अगेन ही गॉन बैक, ही वापस गए थे। और जिस तरीके से वो प्रपोजल और काउंटर प्रपोजल पिछले एक हफ्ते के अंदर अमेरिका को, फिर ईरान को और फिर अमेरिका को जो भिजवाए गए, तो आई थिंक एक बहुत फ्रेंटिक किस्म की जो नेगोशिएशंस हो रही हैं जी। और अब मैं समझता हूं कि उसके जो बिल्कुल आप यूँ कह लीजिए कि कंक्लूसिव जो चीज़ें हैं जो उनकी सेटलमेंट के लिए जो CPS हैं जनरल आसिम वो भी चले गए हैं। और आई थिंक पूरी उम्मीद है कि इंशाल्लाह अगले 2-3 दिनों में इस पर कोई अच्छी खबर पूरी दुनिया को मिलेगी जी। और ये जो पिछले ऑलमोस्ट 2 महीनों से एक हिजान की कैफियत तारी है जियो पोलिटिकल एरिना में, वो आई थिंक सॉल्व होती हुई नजर आएगी वेरी सून जी इंशाल्लाह। ठीक है, साथ ही रहिएगा। सीनियर एंकर पर्सन मंसूर अली खान साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। सर, कहिएगा इस वक्त ये दौरा कितना सिग्निफिकेंट है, अमेरिका ईरान तनाज़े के हवाले से भी कहिएगा। देखिए, पिछले 24 घंटे से जो है वो बड़ी मुस्बत किस्म की खबरें आ रही थी ईरान से भी और अमेरिका से भी, और इसके साथ ही साथ जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है अमेरिका के
مارکو روبیو، انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ پاکستان کے ذریعے جو ہے ایک بڑا بریک تھرو آئندہ چند گھنٹوں کے اندر جو ہے وہ ہونے والا ہے، اور ویسے ہی ہم نے دیکھا، اور آپ جانتے ہیں کہ محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ انہوں نے 2 دورے کیے ہیں، اور اس دوران ان کی 2 دفعہ عباس عراقچی کے ساتھ ملاقات بھی ہوئی، اور یہی کہا جا رہا تھا کہ اگر فیلڈ مارشل عاصم منیر ایران کے لیے روانہ ہوتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ڈیل جو ہے وہ تقریباً اب کمپلیٹ ہو چکی ہے۔ سو ان کا یہ جو دورہ ہے، اب یہ جو خبر آئی ہے، میرے خیال میں یہ اس کا ایک بہت بڑا انڈیکیشن ہے کہ معاملہ جو ہے وہ تقریباً اب کمپلیٹ ہو چکے ہیں۔ اور ذہن میں رکھیے گا کہ جو سلسلہ پچھلے کئی ہفتوں سے جاری تھا، اور سب سے پہلا جو راؤنڈ ہوا تھا اسلام آباد کے اندر ایران اور امریکہ کے درمیان، اور پاکستان کو اس بات کا کریڈٹ جاتا ہے کہ ثالثی کا یہ جو نظام پاکستان کے ذریعے تیار کیا گیا وہ اب پایہ تکمیل تک پہنچ رہا ہے، اور پاکستان نے پوری دنیا کے اندر امن قائم کرنے کے لیے جو اپنا نام پیدا کیا ہے وہ اس کی مہر ثبت ہو رہی ہے۔ اور خاص طور پہ جو تیل کی قیمتیں پوری دنیا کے اندر ہم نے دیکھا کہ جس کے اندر ایک بین الاقوامی بحران پیدا ہو گیا، پاکستان کو الٹیمیٹلی جو ہے اس کا کریڈٹ دیا جائے گا کہ جیسی ہی قیمتیں اس معاہدے کے نتیجے میں کم ہونا شروع ہوں گی تو الٹیمیٹلی پوری دنیا جو ہے اس سے فائدہ اٹھائے گی۔ سو میرے خیال میں ایک بہت بڑا بریک تھرو ہے پاکستان کے حوالے سے، اور فیلڈ مارشل کا جو دورہ ہے یہ اس کی پہلی انڈیکیشن ہے جو اس وقت ہم ٹیلی ویژن اسکرینز کے اوپر بریکنگ نیوز کی شکل میں دیکھ رہے ہیں۔ منصور، بالکل ابھی پچھلے دنوں جو سٹیٹمنٹ سامنے آتی رہیں، جو ڈونلڈ ٹرمپ کی سٹیٹمنٹ سامنے آئی کافی ہارڈ بھی تھی، اور اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ اب ہم حملہ نہیں کریں گے، اور پاکستان کے حوالے سے مارکو روبیو کی جانب سے جیسا کہ ابھی آپ نے بھی کہا کہ بات ہوئی، تو کیا سمجھتے ہیں آنے والے دنوں میں اسلام آباد پھر سے مرکز نگاہ بنے گا؟ دیکھیں میرے خیال میں اس میں مختلف اب بات کی جا رہی ہے۔ ایک بات یہ طے کی جا رہی ہے کہ یہ جو کوئی فریم ورک ہوگا مذاکرات کا، بیسکلی اس کے اوپر دونوں سائڈ نے جو ہے وہ اب کوئی معاملہ طے کر لیے ہیں، جس کے اندر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جنگ بندی جو ہے وہ مستقل بنیادوں کے اوپر ہوگی۔ پہلے جنگ بندی جو ہے وہ چند ہفتوں کے اوپر محیط تھی، یہ کہا جا رہا تھا کہ جناب 1 ہفتے یا 2 ہفتے یا پھر 1 مہینہ، لیکن اب یہ خبر آ رہی ہے کہ جو آپس میں معاہدہ ہو رہا ہے اس کے اندر ایک مستقل جنگ بندی، چاہے وہ لینڈ کی ہو چاہے وہ سی کی ہو، ہر قسم کی جنگ بندی جو ہے وہ کی جائے گی، اور تمام جگہوں کے اوپر جہاں جہاں پہ جنگ مسلط ہوئی مختلف ممالک کے اندر، وہاں پہ تمام جگہوں کے اوپر جو ہے وہ یہ جنگ بندی نافذ العمل ہوگی۔ اور دوسری بات یہ، امریکہ کی ایک بہت بڑی ڈیمانڈ کہ آبنہ ہرمز سے جو ہے وہ جہازوں کی جو آمد و رفت ہے وہ بلا روک ٹوک ہوگی، دونوں سائڈز کے لیے کسی قسم کی کوئی روک ٹوک نہیں ہوگی۔ امریکہ کی جانب سے جو وہاں پہ بحری ناکہ بندی کی گئی تھی اسے بھی ختم کیا جائے گا، اور ساتھ ہی ساتھ ایران کی جانب سے جو ایک ٹول سسٹم جو ہے وہ امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اسے بھی جو ہے وہ ودرا کیا جائے گا ایران کی جانب سے۔ لیکن آبویسلی دوبارہ وہی بات ہے کہ اب تک ڈرافٹ کی شکل میں یہ باتیں ہو رہی ہیں، اس کو ایرانی اور امریکن میڈیا اپنے اپنے آؤٹ لیٹس کے ذریعے جو ہے رپورٹ کر رہا ہے۔ جب تک حتمی طور پہ کوئی ڈاکومنٹ جو دونوں سائڈ کی جانب سے سائن نہیں ہوتا تب تک حتمی طور پہ نہیں کہا جا سکتا کہ دونوں سائڈ نے کس چیز کے اوپر جو ہے وہ اپنا یہ مذاکرات کیے ہیں۔ ایک بہت بڑا ایشو جو یورینیم افزودگی کا معاملہ ہے وہ سب سے بڑا سٹکنگ پوائنٹ پچھلے چند ہفتوں میں جو سب سے بڑا ایک پوائنٹ ہے جس کے اوپر ہمیشہ بلاکیج ہوتی رہی ہے وہ یہی تھا۔ اب اس حوالے سے دونوں سائڈ نے آپس میں کیا فیصلہ کیا ہے، میرے خیال میں اس کے لیے ہمیں تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کے اس دورے کے بعد جو ہے کیا باقاعدہ طور پہ اس کا اعلان ہوتا ہے یا نہیں۔